अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख और प्रोग्राम में सबसे पहले सियालकोट वाक़े से मुतालिक आपको अपडेट करेंगे। वाक़े में कानूनी कार्रवाई की जा रही है। श्रीलंकन मैनेजर के बहिमाना तशद्दुद करके कत्ल करने के वाक़े का वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुद नोटिस लिया है, उनको रिपोर्ट पेश की गई है। यकीन दहानी करवा रहे हैं कि तमाम तर कानूनी कार्रवाई के बाद करार वाकई सज़ा दी जाएगी मुल्ज़िमान को। लेकिन मालूम कुछ यूँ होता है कि वाक़े को 3 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन जिस तरह से ये पूरी वारदात हुई इसकी वहशत अभी तक तारी है। जो मनाजिर हमने देखे वो हम भुला नहीं पा रहे हैं और सब यही इस वक्त सोच रहे हैं कि क्या हो, ऐसा क्या किया जाए कि ये जो इंतहा पसंदी का बढ़ता हुआ रुझान है इसमें कमी आए, मामला बेहतरी की तरफ लेके जाएं। लेकिन फिर हम देखते हैं कुछ बयानात आते हैं और वो जज्बात सुलगा देते हैं, डिबेट्स ही एक जारी कर देते हैं। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक का बयान ऐसा ही है, ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए, मज़ीद बात करते हैं। देखिए, आप जो कह रहे हैं कि TLP के, देखो वजूहात आपको भी पता है, बच्चे हैं, बड़े होते हैं, इस्लामी दीन है, सोच ज़्यादा जोश में आ जाते हैं, जज्बे में कोई काम कर लेते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि ये किया तो ये हो गया। ये हर एक अपनी एक सोच है। वहाँ पर लड़के इकट्ठे हुए, उन्होंने इस्लाम का नारा लगाया कि ये इस्लाम के ख़िलाफ़ काम, ये जज्बे में आ गए, काम हो गया अचानक। तो इसका ये मतलब नहीं है कि सब कुछ बिगड़ गया। प्लीज़ आप ज़रा लोगों को भी समझाएं कि नौजवान हैं, जज्बे में आते, दीन में मैं भी जज्बे में आऊँगा, गलत काम कर सकता हूँ, लेकिन ये मकसद नहीं है कि पाकिस्तान जो है तबाही की तरफ जा रहा है। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक कहते हैं कि इस्लाम का नारा लगाया, जज्बे में आए, ये काम हो गया, कोई ऐसी बात नहीं है। जब जवानी होती है तो जज्बे में आकर इस तरह हो जाता है, इससे कुछ बिगड़ा नहीं। इसका मतलब ये नहीं है कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। साथ ही साथ मीडिया से भी ज़रा गिला शिकवा किया परवेज़ खटक साहब ने। कहते हैं कि मीडिया ना सेहत की बात करता है, ना तालीम की बात करता है, ना शऊर की बात करता है, बस अपने एड्स बनाने में लगा रहता है। बल्कि चाहिए मीडिया को कि शऊर बेदार करे लोगों में, हुकूमत को जिम्मेदार ना ठहराए इस मामले में। फरहतुल्लाह बाबर साहब ने ये जो परवेज़ खटक साहब ने बयान दिया, इसकी मजम्मत की है। वो समझते हैं कि परवेज़ खटक का बयान शर्मनाक और पस्ती की गहराई है। इसके ऊपर हमने यही डिबेट करनी है कि जनाब ये जो सारा मामला हुआ है और वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब जो कह रहे हैं, क्या वो बयान पार्टी पॉलिसी का हिस्सा है? क्या ये पार्टी पॉलिसी का बयान है? क्योंकि हमने देखा है कि फवाद चौधरी साहब के अलावा सच और वज़ीर आज़म भी, ऑफ कोर्स उनकी तो ड्यूटी है, किसी ने पार्टी में से शदीद अल्फाज में इस चीज़ की मजम्मत नहीं की है। थोड़ा सा इसका जायज़ा लेते हैं, हो क्या रहा है। और हमारा बुनियादी सवाल इसके ऊपर कुछ यूँ कि क्या वज़ीर दिफा का बयान पार्टी पॉलिसी का बयान है, हाँ या नहीं, के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, हसन निसार साहब, सोहेल वड़ाइद साहब और रीमा उमर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं डिस्कशन को आगे बढ़ाऊँ, अपने पैनलिस्ट की तरफ लेके चलूँ, यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज एक सामने आए। हमारे हीरो, एक बहादुर शख्स जो हमने देखा कि इतने बड़े हुजूम में बहुत बहादुरी की, बड़े दिल जिगरे की बात होती है कि कोई खड़ा हो इस हुजूम के खिलाफ, किसी को बचाने के लिए, सच के लिए। मलिक अदनान जो सामने आया, जिस तरह से वो श्रीलंकन मैनेजर को उसने बचाने की कोशिश की, लोगों से दुहाई की कि मत उसको मारो, अपनी जितनी कोशिश कर सकता था वो की। तो हमें ये भी बड़ा एक्नॉलेज करना चाहिए और सलूट टू मलिक अदनान साहब। जनाब, डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। हसन निसार साहब, सबसे पहले तो ये जो परवेज़ खटक साहब कह रहे हैं इसके ऊपर आपकी क्या राय है? मीडिया से गिले शिकवे भी कर रहे हैं, कह रहे हैं हुकूमत को जिम्मेदार ठहराना गलत है। दुरुस्त बात कर रहे हैं वज़ीर दिफा साहब? देखो अलीना बीबी, ये तो तबसरे के काबिल भी नहीं है, चूँकि एक ऐसा शख्स जो ये भी नहीं जानता कि जज्बे और पागलपन में क्या फ़र्क होता है, इसको जज्बे के तौर पे इंटरप्रेट कर रहा है। मैं हैरान हूँ। इसीलिए पॉलिटिशियंस की जो रही सही इज्जत है वो भी खाक में मिल गई है। अच्छा, ये एक रिटार्डेड से आदमी का बयान है, कंफ्यूज से आदमी का, जिसके लिए वो जो पीपल्स पार्टी के जिन साहब ने को तबसरा किया है, जिसके लिए नागवार और शर्मनाक जैसे लफ्ज़ बहुत नर्म और मासूम हैं। कोई मुझे ये बताए, ये बच्चे बच्चे कर रहा है ये आदमी, वो मुझे ये बताए कि मकतूल बच्चा था या कातिल बच्चे थे। और अगर कोई आदमी एक लम्हे के लिए उस बंदे की जगह पे खुद को रख के देखे जो 2 मासूम बच्चे, आई हैव सीन अ फोटोग्राफ, और वो उसकी जगह एक लम्हे से ज़्यादा मेरा ख्याल है कोई बाप बर्दाश्त नहीं कर सकेगा ये बात कि विजुअलाइज करे खुद को। अच्छा, मेरे साथ बहुत श्रीलंकन्स रहे हैं
اچھا، ان کے جو ٹیکنوکریٹس نے، ان کا مزدور بھی بڑا ڈوسائل سا ہوتا ہے جو کام کرنے والے ہیں. میں خاص ایلیمنٹ کی، جیسے ایک خاص طرح کا جنونی ایلیمنٹ ہمارے اندر ہے، ان کے اندر بھی ہوگا، کبھی رہا ہوگا. یہ بہت ڈسپلنڈ اور بہت ڈوسائل لوگ ہوتے ہیں. میرے وہاں بہت سے سری لنکن کام. اچھا، تو میں حیران ہوں. اور اگر یہ بچے تھے، پہلی بات تو یہ ہے، یہ کیسے کہہ رہا ہے بچے تھے؟ مقتول بچہ تھا یا قاتل بچے تھے؟ اور اگر یہ بچے تھے، یہ کس کے بچے تھے؟ درندے بھی چیر پھاڑ کے بعد پیٹ بھر کے آگے چل دیتے ہیں. لاشوں کو آگ لگانے والا کام جو ہے، یہ ایک سیدھا سادہ ان کا اندرونی فیکٹری کا، چپکلش کا، ذاتی انات کا معاملہ ہے. اور میرا خیال یہ پچھلے دنوں یہ چودھری فواد نے اس پہ تبصرہ کیا کہ ہم نے پتہ نہیں کیا ٹائم بامز لگا دیے ہیں، اگر بر وقت ری ایکٹ نہ کیا تو بام لگائے ہوئے ہیں، وہ پھٹنے شروع ہو جائیں گے. یہ پھٹنے شروع ہو چکے ہیں. اس سے 2 دن پہلے میرے کالم کا آخری جملہ تھا کہ ہمارے مستقبل پہ سوالیہ نشان اتنے بڑھ رہے ہیں کہ اس رفتار سے ہماری آبادی نہیں بڑھ رہی. میں نے کوٹ کیا اس سے 1 دن پہلے والے یا 2 دن پہلے والے کالم میں. اور یہ پرویز خٹک صاحب پتہ نہیں یہ پڑھتے پڑھتے ہیں کہ نہیں ہیں. میڈیا یہ نہیں کرتا، میڈیا وہ نہیں کرتا. میں تو 30 سال سے کھری یہ کچھ رہا ہوں. پتہ نہیں یہ کون لوگ ہیں، کہاں سے آ جاتے ہیں، صاحب اولاد ہیں نہیں ہیں. یہ نارمل آدمی کا بیان نہیں ہے. میں خود کو دھوکہ دینے مجھے تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجئے کہ یہ ایک نارمل آدمی کا بیان نہیں. سر، جہاں ہم بہت سی پاسبلٹیز کے اوپر سوچ رہے ہیں، ہم انٹرسپیکشن بھی کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہو حکومتی سطح پر کنفیوژن ہے جس کی وجہ سے اس طرح کے رجحان میں ہم بڑھاؤ دیکھ رہے ہیں، یا پھر کیا ہے؟ بھی نہیں، آپ سوچو، ہم دیکھو سپر پاور رہنے والے لوگ، مسلمان، انڈین مسلم کی تو خیر دنیا ہی اور ان کو چھوڑو آپ. ہم تو رشتہ داریاں کاٹتے ہیں. کوئی کرد ہے، کوئی بربر ہے. طارق بن زیاد بربر ہے، صلاح الدین ایوبی کرد ہے، خالد بن ولید عرب تھے، امیر تیمور اگین وہ دا ٹرک. یہ مغل سارے اوریجنلی دے آر ٹرکس. آٹومنز والے ہم میں بھی بیچ میں چور نالوں پنڈ کالی والا حال ہے. یہ حکومت کا نہیں، یہ سب کا کام ہے. اور بنیادی طور پہ حکمرانوں کو اس ملک کو صدا ملے گی لوگوں کو جاہل رکھنے کی. یہ جہالت ہے. آپ یقین کرو، حضور کا ایک حکم ہے، سنو، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ یہ جو بچہ سامنے کھڑا ہے یہ یتیم ہے، اس کا باپ نہیں ہے، تو اس کے سامنے اپنے بچے سے پیار نہ کرو. یہ لیول ہے. ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. وہ یہ بنیادی تعلیمات ہیں. تم کیا پڑھا رہے ہو؟ 74 سال میں انہوں نے خاک کرنا ہے. یہ دہلیزیں چومنے والے، ان کو دین کا کوئی فہم بنیادی طور پہ ہے ہی نہیں. یہ جہاں میں رہتا ہوں یہاں ایک عجیب و غریب ہی کو آدمی ہے، وہ ہر 2-3 مہینے کے بعد نمائش لگانے بیٹھ جاتا ہے سڑک آدھی روک کے. یہ عجیب و غریب سوسائٹی آف سک پیپل. ٹھیک ہے، ہم وہ پاگل ہجوم ہیں جن کے درمیان سانپ چھوڑ دیے گئے. ٹھیک ہے سہیل وڑائچ صاحب، ریاست سے مذہب کو کس حد تک دور کیا جا سکتا ہے اور کیا جا سکتا ہے بھی یا نہیں؟ یہ علینا دیکھیں، دنیا کی پوری جو تاریخ ہے اس میں اعتدال سے جو ملک چلتے ہیں، وہ ملک جو چلتے ہیں جہاں پہ سب سے انصاف ہو، جہاں پہ کسی کے ساتھ مذہبی تعصب نہ برتا جائے، مذہبی انتہا پسندی نہ ہو، وہ ریاستیں تو کامیاب رہی ہیں. لیکن وہ ریاستیں جہاں مذہبی انتہا پسندی ہو، جہاں پہ اس طرح کا تشدد ہو، جہاں پہ اس طرح کے رجحانات ہو، وہ بہت کم چلی ہیں. ہے دنیا میں ان کی مثالیں، لیکن کوئی 7 سال، کوئی 5 سال، کوئی 2 سال، بس اس سے زیادہ نہیں چلتی. تو بنیادی بات یہ ہے کہ یہ جو رویے ہیں یہ سماجی رویہ ہے. اور ہم سچی بات یہ ہے کہ سارا جو رویہ ہے یہ ساری سوسائٹی میں پھیلا ہوا ہے. یہ صرف وہی لوگ مجرم نہیں ہیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے. اوورآل جو کنڈون کرتے ہیں، جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو اگنور کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ معاہدے کرتے ہیں، جو ان کو ریلیف دیتے ہیں، جو اس فلسفے کو ایک طرح سے جسٹیفائی کرتے ہیں، وہ سارا ہی مجرم ہے. اور اس مجرمانہ جو سوچ ہے
اس کو روکنے کے لیے قانون کی پابندی اور قانون کی سختی جو ہے وہ ضروری ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کئی دفعہ غصے میں لوگوں کا دل کرتا ہے میں اس کو یہ چیز مار دوں یا یہ اس کو مار دوں، قتل کر دوں، لیکن قانون روکتا ہے. لیکن سر کیا آپ کو لگتا ہے ہاں کیا آپ کو لگتا ہے یہ قانون سے ہی جڑا ہوا مسئلہ ہے یا قانون اس کو قانون کی بالادستی اس کو کنٹرول کر سکتی ہے؟ کیونکہ ایک جذبہ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ قانون تک تو بات ہی نہیں آنی، میں پھانسی تو بعد میں ہوگی، میں یہ کام کر جاؤں مجھے تو اوپر جا کے ثواب ملے گا اگر میں نے یہ کر لیا تو. جہاں نظریات ایسے ہوں، جہاں جذبہ ایسا ہو، وہاں قانون کی تو گنجائش ہی نہیں چھوڑتے. وہ تو کہتے ہیں ہم شہداء میں ہمارا نام لکھا جائے. بنیانا کہ یہ اس کا مطلب ہے کہ قانون میں ایسی ڈھیل موجود ہے کہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا اور ہم اس کو اگر ہم جنت میں چلے جائیں گے. اگر انہیں یہ پتا ہو کہ بھائی جنت نہیں ہے، آگے راستہ سخت ہے، آگے آپ کو قانون بھگتنا پڑے گا، آپ کو جیلیں بھگتنی پڑے گی، اتنا آپ جنت میں نہیں جا رہے، اس کا نتیجہ کچھ اور ہے. تو میرا خیال ہے کہ اسی سے دنیا رکی ہے. آج تک سزا موجود ہے، دنیا میں سزائیں اسی لیے موجود ہیں. بڑی دنیا بڑی لبرل ہو گئی، بڑی سوچیں بدل گئی، لیکن سزا کا عنصر اب بھی موجود ہے روکنے کے لیے. تو ہمیں ڈرانا چاہیے، خوف ہونا چاہیے معاشرے کا، قانون کا. اسی سے یہ چیزیں رک سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی، ایک میں نے چھوٹی سی بریک بعد واپس آتے ہیں. سیالکوٹ واقعے کے اوپر جو پرویز خٹک نے بیان دیا اس کو ہم ڈسکس کریں. ارشاد بھٹی صاحب، آپ کا کیا اس کے اوپر تجزیہ ہے؟ کیا یہ پارٹی کی کنفیوزڈ پالیسی ہے جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دو وزراء بالخصوص فواد چودھری نظر آتے ہیں کہ اس واقعے سے پہلے بھی بعد بھی اس طرح کی چیزوں کے لیے سٹینڈ لیتے ہیں، صاف الفاظ میں، واضح الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، باقی کسی کی طرف سے جو سخت رد عمل ہونا چاہیے وہ آ نہیں رہا، اگر مگر مصلحتوں والے جکڑے بیانات آ رہے ہیں؟ دیکھیے میڈم شیخ، یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے، کیونکہ پارٹی پالیسی وزیر اعظم نے ڈیفائن کر دی. انہوں نے خود نوٹس لیا، سری لنکن قیادت سے رابطے میں ہے، وہ اس فیملی کے ساتھ رابطے میں ہے اور انتظامیہ کے ساتھ رابطے میں ہے، اور ملک عدنان جس کو میرا بھی سلام، اس کو تمغہ شجاعت دینے کا اعلان بھی کیا ہے. لیکن یہ جو پرویز خٹک صاحب کا بیان ہے میڈم شیخ، یہ شرمناک اور شرمناک ہے. ذرا سوچئے ہوا کیا ہے اور یہ کیا فرما رہے ہیں. یعنی ہم نے درندوں کی طرح، وحشیوں کی طرح ایک مہمان کو اور ایک انسان کو مار ڈالا. ہم نے پاکستان کا رہا سا امیج تباہ کر دیا. ہم نے اسلام کو دنیا بھر میں بدنام کر دیا. اور یہ کیا فرما رہے ہیں، وزیر ہو کر کیا فرما رہے ہیں. اگر ان میں رتی بھر شرم ہوتی، رتی بھر حیا ہوتی تو یہ خود اب تک خود معافی مانگ چکے ہوتے یا ان سے وزارت لی جا چکی ہوتی. میڈم شیخ، 3.25 سالوں میں دیکھیں تو اقلیت کو چھوڑ کر، ایک چھوٹی سی اقلیت کو چھوڑ کر یہ تبدیلی سرکار احمد شاہ رنگیلوں سے بھری پڑی ہے. یہ رونق زدہ لوگ ہیں، یہ نالائق لوگ ہیں، ان سے بڑی ان کی زبانیں ہیں. میڈم شیخ، اقلیت کو چھوڑ کر اس حکومت میں یہ کارٹون نما انسان ہیں، یہ ہمارے کرموں کی سزا ہیں، یہ لوگ ہم پر عذاب بن کر مسلط ہوئے ہیں. میڈم شیخ، یہ بڑے عہدوں پر چھوٹے لوگ ہیں، یہ 9 گز کی دستاریں اور پگیں پہن کر بیٹھے 2.5 فٹے بونے ہیں. میڈم شیخ، یہ ہے میڈم شیخ، یہ ہے ریاست مدینہ، یہ ہے میڈم شیخ عمران خان کی وہ ٹیم جن کی وہ خوشخبریاں ہم نے سنایا کرتے تھے. میڈم شیخ، درجن بھر حکومتی، میرا خیال ہے میڈم شیخ کہ اس حکومت میں درجن بھر ایسے لوگ ہیں جن کا فوری ذہنی چیک اپ کروانے کی ضرورت ہے. 2 چیزوں کا پتہ چلانا چاہیے کہ ذہن موجود ہے کہ نہیں، اور اگر موجود ہے تو وہ کام کر رہا ہے، کیوں نہیں کام کر رہا، کیوں کام نہیں کر رہا ان کا ذہن. تو میڈم شیخ، یہ ان جیسے لوگوں نے اسلام کو بھی بدنام کیا ہے اور پاکستان کو بھی بدنام کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم سنانا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا دین کا دوسرا نام ہے اعتدال، میانہ روی. ٹھیک ہے بھٹی صاحب، یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں نا کہ پارٹی پالیسی وہ ہے جو وزیر اعظم نے سیٹ کر دی ہے، یہ وزیر دفاع جو کہہ رہے ہیں یہ شرمناک ہے. ریما، لیکن ابھی آپ نے پہلے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نے بھی جن الفاظ کا چناؤ کیا جو وہ کہہ رہے ہیں وہ بھی درست نہیں. تو کیا اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ٹاپ سے ایک کنفیوژن آ رہی ہے نظریاتی طور پر جو آگے ریسپریکیٹ ہو رہی ہے؟
जी शुक्रिया अलीना। जो प्रियंका साहब थे उनका जुर्म क्या था? अगर कोई उन्होंने जुर्म किया है, कोई एलिगेशन है, उसके बाद है ना कि आप कानून अपने हाथ में लेते हो, या आप कह सकते हो विजिलेंटी एक्शन था। उनका जुर्म मुझे बता दीजिए। कहा जाता है उन्होंने ब्लास्फेमी की है, लेकिन ब्लास्फेमी क्या है? उन पे इल्जाम क्या है? क्या आज तक हम डिफाइन कर सके हैं कि ब्लास्फेमी या तौहीन रिसालत का मतलब क्या है? क्या हमारी अदालतों ने, हमारे उलेमा ने, हमारी रियासत ने हमें बताया है कि ब्लास्फेमी क्या है? लेकिन उसके नाम पे 80 के करीब लोगों को हमने मावराए अदालत खुद से लोगों ने कत्ल कर दिया है, और काउंटलेस ऐसे लोग हैं जो मुकदमे भुगत रहे हैं फॉल्स एलिगेशंस के ऊपर। एक भी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कन्विक्शन अपहोल्ड नहीं की, लेकिन जिंदगियां लोगों की बर्बाद हो जाती हैं एक एलिगेशन के ऊपर, एक ब्लास्फेमी की एलिगेशन के ऊपर। और ये एक ऐसी चीज है जो हम इस तरह के वाकयात होते हैं, एक दो दिन उस पर बात कर लेते हैं, कुछ लोग मजम्मत कर लेते हैं, कुछ लोग दबे अल्फाजों में कंडोन भी कर देते हैं, लेकिन फिर क्या होता है? हर एक शख्स पाकिस्तान में जो है वो वल्नरेबल है। आप, मैं, हम सब जो इस शो में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हमें भी ये खौफ होगा हम ऐसी बात ना कर दें कि हम पे भी ब्लास्फेमी का इल्जाम ना लग जाए। ये इस मुल्क में सूरत हाल है। हमारे लोग या डरते हैं या वो कंप्लिसिट है। वो जो परवेज खटक साहब कह रहे हैं कि उनको कहीं ना कहीं लगता है कि ऐसी बात पे चलो जान ले ली, ठीक किया। और ये सिर्फ एक पार्टी की बात नहीं है, आप हमारी अदालतों की जजमेंट्स उठा के देख लें। 1993 की एक जजमेंट है जिसमें वायलेंस हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मुसलमानों के एहसास को अगर आप ठेस पहुंचाएंगे तो आप उन्हें ब्लेम नहीं कर सकते अगर वो इस तरह तशद्दुद करें। ये हमारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है जो आज भी इन फोर्स है। शेख रशीद साहब ने 2018 के इलेक्शन से पहले ग्लोरीफाई किया कि सड़कों पे खून बहा खत्म नबूवत के लिए आशिकी रसूल ने किया, ये उन्होंने ग्लोरीफाई किया। तो आप इसको एक पार्टी से नहीं एसोसिएट कर सकते। हाँ, क्योंकि पीटीआई ने इलेक्शन के लिए इस्तेमाल किए इस तरह के जज्बात, और टीएलपी के साथ जो उन्होंने मुआहिदे किए, इस पे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमें जवाब दें कि क्यों उन्होंने इस तरह की नेगोशिएशंस की, क्या एक्शन लिया। लेकिन पाकिस्तान का ये एक्सिस्टेंशियल इशू है, 1950 से है। मुनीर कयानी कमीशन रिपोर्ट में उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि अगर रियासत इसको सीरियसली नहीं लेगी तो हम सब कितने वल्नरेबल हो जाएंगे, किस तरह इस्लाम को, मजहब को इस्तेमाल करके आप लोगों से कुछ भी करवा सकते हैं। और ये जो हमने गलत फहमी पैदा की है लोगों के दिलों में कि इस्लाम जो है वो दुनिया में खतरे में है और पाकिस्तान इसका दिफा करेगा, पाकिस्तानी इसका दिफा करेंगे, ये पॉलिटिकली किया गया। और अब उसके रैमिफिकेशंस जो हैं हम सब भुगत रहे हैं, क्योंकि ये सोच जो है ये आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। अरीना, एक छोटी सी बात और, सॉरी मैं ज्यादा लंबी बात कर रही हूँ आज, मैं वायलेंस पे भी कुछ बात करना चाहती हूँ कि वायलेंस जो है हम लोगों ने उसको भी नॉर्मलाइज कर दिया है। हर चीज का जो रिस्पॉन्स है वो हम तशद्दुद से करते हैं। घरों में बच्चों को मारा जाता है, स्कूलों में मारा जाता है, डोमेस्टिक वायलेंस खवातीन के खिलाफ 80% से ज्यादा रिपोर्ट होता है। फैसल वाडा जैसे लोग टीवी पे आके कहते हैं कि गाड़ियों के पीछे बांधें, घसीटें, चौराहों पे लटकाएं। हमने वायलेंस को इतना नॉर्मलाइज कर आप बिल्कुल दुरुस्त तरफ निशानदेही कर रहे हैं। हम कई दफा इसके ऊपर बोल भी चुके हैं, बल्कि मुझे याद है कुछ ही दिन पहले हसन निसार साहब ने कहा था कि किस तरह से जो फ्रेंड्स हैं, जो दीगर वेरिएबल्स हैं, वो इस रुझान में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। और ये बड़ा ही खतरनाक रुझान है, जैसे कि हमारे तमाम एनालिस्ट कह रहे हैं। इसके ऊपर सीरियसली सोचने की ज़रूरत है। गाहे गाहे हम इसकी तरफ तवज्जो भी मबजूल करवाते रहते हैं। हमारे बुनियादी सवाल के जवाब में हमारा पूरा पैनल नहीं का ऑप्शन ले रहा है, कह रहा है कि नज़रियाती मसला है, लेकिन साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं, ख़ासकर रीमा उमर साहिबा, कि क्योंकि पीटीआई ने इस मुज़ाकरात भी किए हैं, क्योंकि ये भी सुनने में आया कि पीटीआई के कुछ वज़रा वहाँ पर गए और उन्होंने कुछ मखसूस जमातें जो कि इंतहा पसंदी को के ऊपर चल रही थी और उनको बढ़ावा भी दे रही थी, उनके साथ जाके मुलाकात भी की, उसको सेलिब्रेट भी किया। इसलिए पीटीआई की बड़ी जिम्मेदारी है कि यहाँ पर इस चीज़ का नोटिस ले और इसके तदारुक के लिए कोई काम करे। छोटी सी ब्रेक, हाजिर होते हैं।
ब्रेक के बाद खुशामदीद जी। हम बात करेंगे NA 133 लाहौर की, जहां पर ज़िमनी इंतखाब तो मुस्लिम लीग नून ने जीता, उनका गढ़ है। लेकिन बड़ी हैरानी की बात यह है कि जो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे खड़े हुए थे, उन्होंने 2018 के जो इंतखाब हुआ था उसके मुकाबले में बड़ी अच्छी एक पोजीशन हासिल की। दूसरे नंबर पर आए हैं असलम गिल और उन्होंने 32,000 कुछ वोट हासिल किए हैं। अब सब बड़ी तशवीश में मुब्तला हैं कि पीपल्स पार्टी, जिसको एक टाइम था, बल्कि अभी कुछ ही देर पहले लोग पंजाब से राइट ऑफ कर रहे थे, उन्होंने एकदम से इतना स्ट्रॉन्ग होल्ड कर लिया। और खासकर इस हलके में जहां पर मुस्लिम लीग नून का होल्ड बहुत ज़्यादा है और बहुत बड़ा मार्जिन एक्सपेक्ट किया जा रहा था, और PTI की वोटों की तादाद तो PTI तो इलेक्शन में हिस्सा भी नहीं ले रही थी। तो जनाब, ये हुआ क्या है यहाँ पर? क्या पीपल्स पार्टी को अंडर एस्टिमेट किया जा रहा था? ये अपने एनालिस्ट से पूछेंगे। साहब कहते हैं कि लाहौर का ज़िमनी इलेक्शन पीपल्स पार्टी के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। तो क्या हालिया इंतखाबात पंजाब में पीपल्स पार्टी की बहाली का पेश खैमा है, हाँ या नहीं की ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। हसन निसार साहब, एक जानिब जहां हम सभी ये डिबेट कर रहे थे कि पीपल्स पार्टी का पंजाब में क्या फ्यूचर होगा, अभी पंजाब में पीपल्स पार्टी के नए सदर भी उन्होंने मुंतखब किए हैं। आपको क्या लगता है, क्या अंडर एस्टिमेट किया जा रहा था पीपल्स पार्टी को, या फिर ये कोई नई लहर है? अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा रहा था, इनकी प्रीवियस परफॉर्मेंस इस तरह की थी। देखें, मैं एक बात आपको अर्ज करूं कि बीबी जो थी ये शाइस्ता परवेज मलिक, ये या इस फैमिली के किसी फर्द के अलावा, आप यकीन करो कोई और उम्मीदवार होता तो असलम गिल साहब की परफॉर्मेंस इससे शायद 2 गुना बेहतर होती, बिकॉज इट्स अ हाईली रिस्पेक्टेड फैमिली और लोग पसंद करते हैं, सिंपैथी का वोट था वगैरह वगैरह। एक बात जो भी आपने मेंशन खुद की है कि राजा परवेज अशरफ, चूंकि जाहिर है बेसिकली एक पॉलिटिकल वर्कर है, उस बंदे ने अपनी मौजूदगी का भरपूर एहसास दिलाया। चूंकि लाहौर में रहता हूँ, आई हैव अ फेयरली गुड आइडिया, उस बंदे ने बहुत मेहनत की है, बहुत मेहनत की है। अच्छा, पीपल्स पार्टी अगर सोच समझ के साथ, मेहनत तो मजदूर भी बात करता है, ये अगर अक्ल के साथ मेहनत करें तो अपना खोया हुआ लाहौर, इनका लाड़काना था, ये वापस ले सकते हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जो मर्जी मरियम के जलसे जुलूस अपनी जगह पे, नून लीगी लीडरशिप बहुत हद तक एक्सपोज हो चुकी है। ये दानादारी से मेरी एक ओपिनियन है, बिकॉज बहुत से लोग जो एक लफ्ज नहीं सुना पसंद करते थे, अब सर पकड़ के बैठते तो हैं। झूठ इनके इतने कतार अंदर कतार पकड़े गए हैं कि इस पे किसी बहस की जरूरत नहीं है। मेरी तो ये नहीं है, और जो जनाब स्पीकर ये वो जो भी सारा बड़ा अहम नुक्ता है, ये आपसे पूछें पूरी तफसील आपको पेश कर देंगे। बड़ा अहम नुक्ता है, बड़ा अहम नुक्ता है। मैं सोहेल साहब के पास लेके जाऊंगी। सोहेल साहब, आपका क्या तज्जिया है इसके ऊपर? बहुत बड़ी बात की है हसन निसार साहब ने, कहते हैं अगर पीपल्स पार्टी अभी इस पोजीशन में है कि वो ले सकती है अपनी खोई हुई पोजीशन वापस मुस्लिम लीग नून से, फैक्टर्स इसके पीछे आप क्या देखते हैं? क्या आप पीपल्स पार्टी को इतनी स्ट्रांग पोजीशन में देख भी रहे हैं अगले जनरल इलेक्शन में या नहीं? देखें, एक तो पहली बात तो ये है कि हमेशा पंजाब के अंदर जो इलेक्शन है 2 बड़ी पार्टियों के दरमियान, 2 बड़े उम्मीदवारों के दरमियान होता है। आमतौर पर जो तीसरा उम्मीदवार या जो तीसरी पार्टी होती है उसको लोग वोट नहीं देते। तो यही बात हुई कि चूंकि दूसरी बड़ी पार्टी जो थी यानी PTI वो इस दफा थी नहीं, इसलिए दूसरी बड़ी पार्टी बन गई पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी को वोट मिले। लेकिन इससे ये लगता है कि PTI का वोट जो है वो इंटर कन्वर्टेबल है, वो शायद पीपल्स पार्टी से PTI में गया है। पीपल्स पार्टी अगरचे वोट नहीं ले रही, लेकिन उसका एक मकाम मौजूद है, उसकी एक पोजीशन, पॉलिटिकल पोजीशन मौजूद है, उसकी लीडरशिप का एक लोगों को ख्याल मौजूद है। ये पीपल्स पार्टी टोटली वाइप आउट नहीं हुई, ये किसी वक्त भी दोबारा मर्ज कर सकती है। कोई उनको पॉइंट ऐसा मिल गया जैसा कि यहाँ पे मिला कि उनका बराह रास्त मुकाबला था नून के साथ, तो उन्होंने उसको टफ कंटेस्ट दिया, अच्छा मुकाबला दिया, अच्छे वोट लिए। सर, ये नून लीग के लिए कितनी तशवीशनाक बात है आने वाले इंतखाबात में? मेरा ख्याल है ये नून लीग के लिए ज्यादा तशवीश की बात नहीं है, ये ज्यादा तशवीश की बात PTI के लिए है। अच्छा, हाँ। अच्छा, वो कैसे? ये नून लीग को तो अपना वोट पड़ा, और बाकी जो वोट था जो PTI को पड़ता था वो वोट पड़ गया पीपल्स पार्टी को। और ये तो इसका मतलब ये है कि PTI का वोट कन्वर्ट हो सकता है। उससे अगर PTI से नाराज होगा
تو پیپلز پارٹی کی طرف بھی جا سکتا ہے. آیا بھی زیادہ تر پیپلز پارٹی سے تھا یہ ووٹ. اب یہ بڑی دلچسپ بیان ہے کیونکہ شہباز گل صاحب بھٹی صاحب یہ لکھتے ہیں ٹویٹر پہ کہ پیپلز پارٹی کو زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ پی ٹی آئی تو ابھی بھی مقبول ترین جماعت ہے. پنجاب میں بھی یہ سارا الیکشن یہ ثابت کرتا ہے. مسلم لیگ نون کو ووٹ نہیں پڑے. یہ ایکچولی اگر پیپلز پارٹی کے نہ بھی ہوتے تو پی ٹی آئی کے سارے ووٹ تھے. استاد حسن نثار صاحب سے معذرت کے ساتھ ان کے شعر کی میں نے ٹانگ توڑی تھی تو شعر ان کو ہی سنانا چاہتا ہوں اصل حالت میں. بس اتنی بات کہنا چاہتا ہوں, تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. یہ استاد چپڑم کو میرا پیغام پہنچا دیجیے گا. دوسری بات استاد مکرم کی پھر میں دہراتا ہوں کہ پیپلز پارٹی مرحومہ مغفورہ ہو چکی ہے. کوئی مسیحا آ کر اس میں جان ڈال سکتا ہے. تیسری بات استاد کی میں دہراتا ہوں کہ جن کے اوپر چھت اپنی نہ ہو, پاؤں کے نیچے زمین اپنی نہ ہو, ان کا ووٹ کیسے اپنا ہو سکتا ہے. اور مبینہ طور پر اسی حلقے میں 2000 کی جمہوریت, 2000 کا انقلاب, 2000 کی سویلین بالادستی, 2000 کی مزاحمت اور 2000 کی ووٹ کی عزت بک چکی ہے. اور تیسری اور آخری بات ہے, خدا کے لیے اللہ کے نام پہ کس پرفارمنس پر پیپلز پارٹی اگلا الیکشن لڑے گی؟ اگر تحریک انصاف کی ہم پرفارمنس روز جج کرتے ہیں, کس پرفارمنس پہ پیپلز پارٹی آ کر پنجاب میں گاڑے گی اور کس پرفارمنس پر مسلم لیگ نون لڑے گی؟ یہاں یہ کچھ بھی نہیں ہوتا میڈم شیخ. یہ سارے ذات برادری کے ووٹ ہوتے ہیں, یہ سارے ٹریلی ٹریکٹروں کے ووٹ ہوتے ہیں, یہ پیسے کے ووٹ ہوتے ہیں, تھانے کچہریوں کے ووٹ ہوتے ہیں. یہ مجبوروں کا معاشرہ ہے, یہ غلاموں کا معاشرہ ہے, یہ بھوکے ننگوں کا معاشرہ ہے, یہ غلام در غلام در غلام. تو اگلا مقابلہ یہ کوئی پیش خیمہ ثابت نہیں ہوئی. اگلا مقابلہ, اگلا الیکشن پنجاب میں پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان ہوگا. پیپلز پارٹی کہیں نظر نہیں آتی. کچھ پاکٹس ہوں گی جس میں کوئی چند ووٹ ہوں گے, 2-4 سیٹیں ہوں گی. پیپلز پارٹی زرداری صاحب جن کو پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہم پھر منی لڑکانہ میں آ گئے ہیں, سانو سیرے سجاؤ, جتنی مرضی محنت کر لیں پیپلز پارٹی کنٹرول نہیں لے سکتے جگہ, نہیں لے سکتے جگہ. یہ دیکھیں بات بھٹی صاحب نے بنیادی طور پہ ویسے درست کی ہے, لیکن میں نے ایک بات کی تھی کہ صرف محنت نہیں, کچھ اور ریکوائرمنٹس ہیں. نون لیگ نے پنجاب میں نقب لگانے کے بعد اس کا سیاسی کلچر, اس کی ترجیحات تبدیل کی ہیں, جس کی طرف اشارہ بھٹی صاحب نے کیا ہے بہت واضح طور پہ. اگر وہ ان کے وکٹ پہ آ کے ان سے بہتر کھیلیں گے تو ڈیفینیٹلی دے ول اچیو. رہ گیا پی ٹی آئی کا, تو جیسے پی ٹی آئی جا رہی ہے, میں آئی ہیو مائی ڈاؤٹس. ایسا بندہ توبہ توبہ کر اٹھا ہے جس کا احساس کوئی نہیں, اور بھٹی صاحب کو اس بات کا پتہ ہے. میں نے اشارتاً ایک بات کی ہے اچھا کہ جو چیزیں ایجاد کی تھی نون لیگ نے, اس کی طرف اشارہ کیا ہے بھٹی صاحب نے. ٹھیک ہے. اچھا میں ذرا سہیل صاحب سے جلدی سے یہ چیز پوچھوں جو میچ کی آپ نے بات کی ہے, پاکستان کی ڈیموکریسی کا تو ذکر ہی نہ کریں آپ. سہیل صاحب کیا میچ میں جو امپائر ہے وہ نون لیگ سے زیادہ, اگر میچ پڑا دونوں ٹیموں کے درمیان, نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کو پسند کرتے ہیں؟ ان کے حق میں فیصلہ آنے کا کوئی امکان ہے کیا؟ یہ اشارہ ہے؟ نہیں, ایک طرف تو میں بھٹی صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ اگلا الیکشن جو ہے وہ نون لیگ اور پی ٹی آئی کے درمیان پنجاب میں ہوگا. پیپلز پارٹی جو ہے یہ تھرڈ پارٹی ہوگی, میجر پارٹی نہیں ہوگی. تو کیونکہ میجر مقابلہ جو ہے, اور عام طور پر جیسے میں پہلے بھی عرض کیا کہ مقابلہ صرف 2 بڑی پارٹیوں کا ہوتا ہے. تیسری پارٹی جو ہے وہ اس کو بہت مارجن پہ ووٹ ملتا ہے, لوگ ووٹ ہی نہیں دیتے. اگر اس کا ووٹ ہوتا بھی ہے تو لوگ ووٹ ڈالنے نہیں جاتے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ امپائر کس کا ساتھ دے گا. امپائر نے ابھی جو اپنی گوٹیاں ہیں وہ لگانی ہیں. فی الحال تو ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو امپائر کو یہ سوچتا ہے, وہ بھی تیسری ایسی پارٹی نہیں نکالتا جس کا چانس نہ ہو. وہ بھی عام طور پر جس کا چانس ہو اسی پہ بیٹ لگاتا ہے. تو اس لیے وہ جو 2 بڑی پارٹیاں ہیں ان میں سے کسی ایک پہ بیٹ لگائے گا. سر انوفیشلی کہا جا رہا ہے نا کہ تحریک لبیک اور عوامی تحریک کا ووٹ بھی جو ہے وہ بھی نون لیگ کو نہیں پڑا, پیپلز پارٹی کو سپورٹ کی ہے انہوں نے.
ये देखें, ये कोई ऑर्गेनाइज्ड इस तरह से नजर नहीं आया, ये तो एक ट्रेंड्स होते हैं। अच्छा। छोटे छोटे प्रेशर ग्रुप हैं, प्रेशर ग्रुप मिलके, जाहिर है उन्होंने नून को नहीं वोट डालना था, तो उन्होंने दूसरा मुखालिफ था कोई नहीं, हाँ। और मुखालिफ पीपल्स पार्टी थी, तो उसने उनको वोट डाल दिया। ठीक है, लेकिन उनकी इसको तरफ एक चलेगा। ओवरऑल रीमा उमर से नेशनल ट्रेंड नहीं कहना, नेशनल ट्रेंड नहीं ठीक है। कह सकते, ये लोकल ट्रेंड्स है। नहीं कर सकते, नहीं कह सकते नेशनल ट्रेंड इसको। ठीक है, रीमा आपकी क्या राय है? अलीना, माजिद निजामी साहब ने बहुत अच्छा आर्टिकल जियो में लिखा है। उन्होंने कई फैक्टर्स जो हैं आइडेंटिफाई किए हैं कि इस बाई इलेक्शन में क्यों पीपल्स पार्टी ने बेहतर परफॉर्म किया है एक्सपेक्टेशन से। पहला तो उन्होंने ये जो हसन निसार साहब ने भी कहा कि राजा परवेज अशरफ का यहाँ होना, पार्टी को ऑर्गेनाइज करना, पूरे मुल्क से लोगों का यहाँ आना, उससे बहुत फर्क पड़ा। और इससे आप कंपेयर करें, नून लीग ने बिल्कुल एंड से पहले ज्यादा ऑर्गेनाइज नहीं किया, वो ज्यादा उन्होंने कैंपेनिंग नहीं की क्योंकि वो कॉन्फिडेंट थे। तो एक ये रीजन है। दूसरा, आपने इसका इशारा इसकी तरफ किया कि जो एंटी नून वोट था, जिसमें पैट है, टीएलपी है, कुछ लोग कहते हैं, कुछ पीटीआई के नुमाइंदे भी हैं, उन्होंने अनऑफिशियली शायद अपनी इंडिविजुअल सतह पे पीपल्स पार्टी का कुछ सपोर्ट उनको किया। ये माजिद निजामी साहब ने आइडेंटिफाई किया। तीसरा, उन्होंने कहा पैसा बहुत ज्यादा एलोकेट किया गया था कैंपेनिंग के लिए, इस इलेक्शन के लिए, शायद उसका भी रिजल्ट जो है वो पीपल्स पार्टी ने देखा है। और चौथी बात ये कि कहीं ना कहीं इस कंस्टिट्यूएंसी में पीपल्स पार्टी की हिस्टोरिकली सपोर्ट रही है। 80s 90s में ये उन्हीं का एक बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड था, तो ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल वाइप आउट हो गए। लेकिन ऑल दिस सेड, देखिए पंजाब में हसन निसार साहब ने कहा कि लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है नून लीग को। एक तो मेरा ख्याल है पंजाब को भी डिवाइड करने की जरूरत है। सेंट्रल पंजाब के डिफरेंट डायनामिक्स हैं, शायद साउथ पंजाब के डिफरेंट डायनामिक्स हैं, लेकिन सेंट्रल पंजाब में भी अगर आप पोल्स देखें, आप सर्वेस देखें, तो नून लीग सबसे ज्यादा मकबूल। तो आपको भी नहीं लगता, पाकिस्तान में आपको भी नहीं लगता कि ये नुमाइंदगी करता है? सिर्फ करप्शन की बेसिस पे नहीं देते, और भी बहुत इश्यूज हैं जिस पे लोग वोट देते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के लिए, उनके वोटर्स की स्पिरिट्स बढ़ाने के लिए, एक मोराल जो है उनको बूस्ट करने के लिए ये रिजल्ट्स जो है ये अहम है। शायद 2023 के इलेक्शन का ये प्रिडिक्शन हमें नहीं देते, लेकिन दुरुस्त जी, हमारे तजियाकारों की अक्सरियत भट्टी साहब, सोहेल वड़ाइद साहब, रीमा उमर साहिबा समझती हैं कि जी जो ज़िमनी इंतखाब हुए हैं इसमें पीपल्स पार्टी का नुमाया पार्टी बनकर सामने आना या ज़्यादा वोट लेना जनरल इलेक्शंस जो अगले आने वाले हैं उनके ट्रेंड को सपोर्ट नहीं करता है। इसके दूसरे फैक्टर्स हैं जो बड़ी डिटेल में बताए। हसन निसार साहब समझते हैं कि अगर तो मेहनत करे पीपल्स पार्टी तो वो जगह बना सकती है पंजाब में। इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।